दोस्तों, साल 1957 में एक दिन इंडियन प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल थिमाया के ऑफिस का विजिट करते हैं। वो जनरल थिमाया से पूछते हैं कि जो सामने ड्रायर नंबर 3 है इसके अंदर क्या है। जनरल थिमाया कहते हैं कि सबसे ऊपर वाले ड्रायर में हमने डिफेंस प्लान रखा हुआ है, यानी अगर कभी हम पर अटैक हो जाए तो हमने उसे डिफेंड कैसे करना है ये सारा प्लान हमने पहले से ही बनाकर रख लिया है। जबकि दूसरे ड्रायर में इंडिया के टॉप जनरल्स के कुछ सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स पड़े हैं। प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि अच्छा ये बताओ तीसरे दराज में क्या पड़ा है। जनरल थिमाया कहते हैं कि इसमें आपकी हुकूमत का तख्ता उलटने का पूरा प्लान रखा है, यानी अगर कभी हमें आपको रास्ते से हटाकर मार्शल लॉ लगाना पड़ जाए तो इसका सारा प्लान हमने पहले से ही तैयार करके इस तीसरे ड्रायर में रख दिया है। इस जवाब के बाद नेहरू साहब लाजवाब होकर जरा मुस्कुराकर जनरल थिमाया को गौर से देखने लगते हैं। अब बताने का मकसद यह है कि इंडिया एक ऐसा मुल्क है जिसने मार्शल लॉ लगाने का प्लान पहले से ही बनाकर रखा हुआ है, मगर फिर भी आज तक वहाँ मार्शल लॉ नहीं लगा, जबकि इसके इर्द गिर्द के ममालिक पाकिस्तान, बांग्लादेश और बर्मा तक में मार्शल लॉज लग चुके हैं। पाकिस्तान में तो आप जानते हैं कि एक से ज़्यादा बार फौज ने हुकूमत का तख्ता उल्टा हुआ है। हमारी आज की बहस इस मौजू पर है कि इंडिया में मार्शल लॉज क्यों नहीं लगते, वहाँ की गवर्नमेंट ने आर्मी को किस तरह से तरतीब दे रखा है कि कोई भी जनरल चाहकर भी मार्शल लॉज नहीं लगा सकता। आइए आज इस सवाल का जवाब खोजते हैं। An attempt to overthrow Bolivia's democratically elected government has been stopped. We begin with breaking news from Bolivia, where a military coup appeared. मिस्टर भुट्टो की हुकूमत खत्म हो चुकी है। सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। Your armed forces have never and shall never let you down. दोस्तों, ये जो सच्ची कहानी हमने आपको वीडियो के शुरू में सुनाई है, इससे बहुत से लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन तो आया होगा कि जब इंडियन आर्मी को तरतीब ही इस तरह से दिया गया है कि वहाँ मार्शल लॉज नहीं लग सकते, कोई भी जनरल गवर्नमेंट का तख्ता उलटकर मिलिट्री डिक्टेटरशिप कायम नहीं कर सकता, तो फिर ड्रायर नंबर 3 में पड़ा प्लान भला किस काम का। असल में हुआ कुछ यूँ था कि इंडिया बनने के फ़ौरन बाद यानी साल 1950 से लेकर 1960 तक गवर्नमेंट के हालात कुछ इतने ज़्यादा सीरियस हो चुके थे कि तकरीबन हर कोई ये कह रहा था कि आज नहीं तो कल मुल्क आर्मी के कंट्रोल में आ जाएगा। इसकी सबसे बड़ी वजह गवर्नमेंट का इतनी आबादी को संभालने से हाथ खड़े कर देना था। इसी पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी की वजह से मुल्क इंडियन गवर्नमेंट के हाथों से फिसलता हुआ दिखाई पड़ रहा था और इंडियन आर्मी मुल्क में मार्शल लॉ लगाने के लिए हाथ पैर चला रही थी। मगर फिर ऐसा क्या हुआ कि इंडियन आर्मी मार्शल लॉ लगाना तो दूर, उसके करीब भी नहीं भटक पाई। दोस्तों, इंडिया में मार्शल लॉज क्यों नहीं लगते, इस सवाल का जवाब तलाश करने से पहले हमें ये देखना होगा कि जिन मुल्कों में मार्शल लॉज लगते हैं वहाँ ऐसी क्या सिचुएशन हो जाती है कि आखिर मिलिट्री को कंट्रोल संभालना पड़ जाता है। अगर हम पाकिस्तान की मिसाल लें तो साल 1948 में कायद-ए-आज़म की डेथ के बाद हालात मज़ीद बिगड़ गए थे। 1950 में लाहौर में दंगे शुरू हो गए। इन दंगों को रोकने के लिए पहले तो सिविलियंस ने अपनी जान मारी, मगर कोई खातिर खां फ़र्क ना पड़ा, बल्कि हालात मज़ीद बिगड़ गए। आखिरकार हालात को कंट्रोल करने के लिए आर्मी को बुलवाया गया और आर्मी ने बड़े आसान तरीके से न सिर्फ हालात को संभाला बल्कि पूरे मुल्क को रंगो रोगन करके साफ़ सुथरा कर दिया। ये आर्मी की तरफ से अपने मुल्क के लिए पहला तोहफा था। इस चीज़ ने लोगों के दिलों में आर्मी की इज्जत और वकार को कई गुना मजीद बढ़ा दिया। इसके 8 साल बाद 27 अक्टूबर 1958 को पाकिस्तान में पहली बार मार्शल लॉ लगा। जनरल अयूब खान ने अस्कंदर अली मिर्ज़ा की हुकूमत का तख्ता उलट दिया और ख़ुद मुल्क के स्याह व सफ़ेद के मालिक बन गए। इसके बाद जो मार्शल लॉज का सिलसिला चला वो काफ़ी तवील था। बल्कि यहाँ हम आपको एक फ़नी बात भी बताएं कि जब जनरल अयूब खान ने मार्शल लॉ लगाया तो कुछ लोग जो इस मार्शल लॉ के हामी थे वो कहने लगे कि पाकिस्तान में अब तो माशाअल्लाह हो गया। मतलब ये कि खुदा की मेहरबानी से पाकिस्तान में अब हर चीज़ बेहतर हो चुकी है। तो दोस्तों, ये तो था पाकिस्तान में पहले मार्शल लॉज का लगना, जबकि इंडिया में मार्शल लॉ ना लगने की जो बुनियाद है वो आज़ादी से पहले ही पक्की हो चुकी थी। आज़ादी से पहले ब्रिटिश इंडियन के आर्मी ऑफिसर्स अपने रैंक्स को मुकम्मल इंजॉय करते थे, बल्कि आर्मी का चीफ तो वायसराय के बाद दूसरा सबसे ताकतवर तरीन शख्स माना जाता था। मगर आज़ादी के बाद से चीज़ें तब्दील होना शुरू हो गईं। आज़ादी के बाद जब जवाहरलाल नेहरू इंडिया के प्राइम मिनिस्टर बने तो इनके दिमाग में ये बात कब से खटक रही थी कि हमें इंडियन आर्मी की पोजीशन को मुल्क के अंदर लो करना होगा। अगर आर्मी ज़्यादा ताकतवर हुई तो ये हमारा तख्ता कभी भी उलट सकते हैं।
اس کے لیے جو پہلا سٹیپ اٹھایا گیا وہ تھا انڈین آرمی کی تنخواہوں کو کم کرنا۔ اب جیسا کہ ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ آزادی سے پہلے انڈین آرمی برٹش راج کے انڈر ایک لگژری لائف انجوائے کرتی تھی۔ اس چیز کو ختم کرنے کے لیے جواہر لال نہرو نے بہت ساری پالیسیز بنائی جن کو ہم 1 بائی 1 ڈسکس کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو انڈین آرمی کی تنخواہوں کو کم کیا گیا اور ان کی مراعات کو باقی عام ملازمین کے برابر لایا گیا، بلکہ ایک بار تو ان سے بھی زیادہ کم کر دیا گیا تھا۔ اس کے بعد یہ کہ 3 مورتی گھر جو انڈیا کے اندر سب سے مہنگی اور سب سے بڑی سرکاری رہائش گاہ ہے، وہ پہلے انڈین چیف آف آرمی سٹاف کے زیر استعمال تھی۔ مطلب اس گھر میں چیف آف آرمی سٹاف اپنی فیملی کے ساتھ رہا کرتے تھے۔ آپ تصویر میں یہ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ یہ گھر کتنا بڑا ہے اور یہاں 3 مورتیاں رکھی گئی ہیں، جس کی وجہ سے اسے 3 مورتی گھر کہا جاتا ہے۔ یہ گھر جواہر لال نہرو نے چیف آف آرمی سٹاف سے خالی کروا لیا اور خود وہاں شفٹ ہو گئے۔ اس کو پرائم منسٹر ہاؤس بنا دیا گیا اور چیف آف آرمی سٹاف کو قدرے چھوٹے گھر میں شفٹ کر دیا گیا۔ دوستو، دوسرا کام جو جواہر لال نہرو نے کیا تھا وہ تھا انڈین بجٹ میں سے آرمی کے بجٹ کو کم کرنا۔ جب بجٹ پیش کیا گیا تو آرمی کے بجٹ کو ایک بہت بڑا کٹ لگایا گیا، جس پر اس وقت کے چیف آف آرمی سٹاف کے ایم کریپا نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ انڈین اکانومی تباہی کی طرف جا رہی ہے۔ اس پریس کانفرنس کے فوراً بعد چیف صاحب کی انکوائری لگ گئی اور جواہر لال نہرو نے کہا کہ انڈین اکانومی سے آپ کا کوئی بھی لینا دینا نہیں ہے، آپ صرف آرمی کو سنبھالیں، اکانومی کو ہم خود ہی سنبھال لیں گے۔ اب جیسا کہ آپ کو بتایا کہ 1950 سے لے کر 1960 تک اس بات کا خدشہ تھا کہ ملک کبھی بھی ملٹری کو یعنی مارشل لا کی طرف جا سکتا ہے، اسی لیے جواہر لال نہرو نے 1970 میں ایسی پالیسیز بنا دیں کہ انڈین آرمی کو کو پروف ڈکلیئر کر دیا گیا۔ مطلب اس آرمی پر ڈیموکریسی کی اتنی لیئرز ہیں کہ آپ چاہ کر بھی ملٹری ڈکٹیٹرشپ قائم کر ہی نہیں سکتے۔ اس سارے کا سارا کریڈٹ جواہر لال نہرو کو جاتا ہے، جس سے آج بھی انڈین آرمی کے بہت سے لوگ نفرت کرتے ہیں۔ آرٹیکل 34 کے تحت اگر کسی جنرل کا دل کر بھی پڑے مارشل لا لگانے کا تو اسے پہلے پریزیڈنٹ سے پرمیشن لینی پڑے گی اور اس کے ساتھ ساتھ اسے مزید 4 کمانڈرز کو بھی راضی کرنا پڑے گا۔ ان 4 کمانڈرز کے پاس اپنی اپنی کورس ہوتی ہیں، جبکہ چیف آف آرمی سٹاف کے پاس اپنی کوئی بھی کور نہیں ہوتی۔ آرمی چیف کو مارشل لا لگانے سے پہلے ان 4 کمانڈرز کو راضی کرنا ہوتا ہے تاکہ وہ اپنی کورس میں موجود جوانوں کی مدد سے ملک میں مارشل لا لگا سکیں۔ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ انڈیا میں مارشل لا ایک ایسی تجوری ہے جس کو کھولنے کے لیے 6 چابیوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور جب تک یہ 6 کی 6 چابیاں اکٹھی نہیں لگیں گی تجوری نہیں کھلے گی۔ ان میں سے ایک چابی تو ہے چیف آف آرمی سٹاف کے پاس، باقی 5 میں سے 4 چابیاں 4 کمانڈر کے پاس اور آخری یعنی 6ٹھی چابی ملک کے پریزیڈنٹ کے پاس ہے۔ اگر چیف آف آرمی سٹاف ملک میں مارشل لا لگانا بھی چاہیں تو پریزیڈنٹ سمیت باقی 4 کمانڈرز کو راضی کرنا لگ بھگ ناممکن سا کام ہے۔ دوستو، ایک اور ستم یہ ہوا کہ انڈیا نے آرمی کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے ان سبھی چیزوں پر نظر رکھنے اور ان کی جاسوسی کے لیے ایک ادارہ بنایا ہے جسے IB یعنی انٹیلیجنس بیورو کہتے ہیں۔ اس ادارے کا کام آرمی آفیسرز کی مکمل جاسوسی کرنا اور وزیر اعظم کو بتانا ہوتا ہے کہ اس وقت آرمی میں کیا کھچڑی پک رہی ہے۔ یہ ادارہ ڈائریکٹ وزیر اعظم سے رابطے میں ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہ جن 4 کمانڈرز کا ہم نے پہلے ذکر کیا ان کے ڈائریکٹ رابطے وزیر دفاع سے ہوتے ہیں، ان کی تنخواہیں اور پینشنز وغیرہ بھی وزیر دفاع کا آفس ہی طے کرتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہ پاکستان میں پرائم منسٹر کی سیکیورٹی کی ذمہ داری آرمی کے پاس ہوتی ہے، جبکہ انڈیا میں پرائم منسٹر کی سیکیورٹی کے لیے الگ سے ایک ادارہ کام کرتا ہے۔ انڈین آرمی پرائم منسٹر کی سیکیورٹی کو کنٹرول نہیں کرتی۔ آپ نے اکثر نریندر مودی کے ساتھ بلیک یونیفارم میں ان کے سیکیورٹی گارڈز دیکھے ہوں گے۔ یہ آرمی کے جوان نہیں ہوتے بلکہ انہیں الگ سے اسپیشلی پرائم منسٹر کی سیکیورٹی کے لیے ہائر کیا جاتا ہے اور ٹریننگ دی جاتی ہے۔ کیا آپ کو بھی لگتا ہے کہ پاکستان میں اس طرح کی ترامیم ہونی چاہیے؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے